शख्सियत लगती है सर आपको आईपीपी में, जिनमें जान है, आप समझते तगड़ा मुकाबला देंगे जनूबी पंजाब में? देखिए, मेरे सबसे न्याजमंदी का रास्ता है मेरा, सबसे मेरे मरासिम है। ठीक है, तो मैं तो किसी एक के लिए सर डिप्लोमेटिक एवरी टाइम। हाँ, यही कमाल है आपका, डिप्लोमेसी भी करके आप सियासत करते हैं, ये आपका कमाल है। ये मुझे बताइए कि जो लोगों ने भी छोड़ी हैं जमातें पंजाब में, वो पीपल्स पार्टी की तरफ क्यों नहीं आए? अगर इतना प्रॉमिसिंग है वहां पे पीपल्स पार्टी का फ्यूचर, तो वो आईपीपी में चले गए, कुछ इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी में कोई बड़ी विकेट उस तरह से पंजाब के अंदर नहीं आई है। ये क्या वजूहात थी? देखें, बहुत सारे जो लोग हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आए हैं, रोज ज्वाइनिंग हो रही है। चेयरमैन साहब उधर हैं, इससे पहले प्रेसिडेंट साहब वहां थे, तब भी हो रही थी, आज भी हो रही हैं। मैं आपको एक अर्ज करूं कि एक कुछ जगहों पे स्पेस का इशू है, जाहिर है पीपल्स पार्टी के पास भी, पीएमएलएन के पास भी। और जैसे मैंने आपसे कहा जी कि ये फायदा जो है इनका, ये जब होगा इलेक्शन के रिजल्ट आएंगे तब आपके इल्म में आएगा कि क्या सिलसिला है। ठीक है, और कुछ लोग जरूर इनमें से कामयाब भी होंगे। सही। ये सीसी को तो मैं सईद खान का कह सकता हूं, बकर वाले का। अच्छा, ठीक है, सही। बिकॉज वो मैं देखा ना, वो पूरी जब नई पार्टी बनी तो फिर वो ज्यादातर लोग उसमें चले गए। पीपल्स पार्टी में एक शायद ख्याल था कुछ जनूबी पंजाब से हवा चढ़ लेगी तो कुछ झक्कड़ उधर भी जाएगा, लेकिन वो भी आईपीपी में ही चला गया ना। तो वो थोड़ा एक ऐसी पार्टी जो बिल्कुल नहीं बन रही है, एक पीपल्स पार्टी जो दहाइयों से है, वो अगर प्रेफर करे आईपीपी में जाने को, तो फिर ये सवाल पूछना तो बनता है। देखिए, नहीं, उसमें देखिए इश्यूज हैं। इश्यूज ये हैं कि वो आपस में वही लोग आप एक ही ग्रुप में थे, कुछ आगे हुए कुछ पीछे हुए, कुछ लोग पीटीआई में थे और फिर जब उन्होंने खान साहब की तर्ज सियासत को देखा जो मुल्क की सालिमियत के खिलाफ, हमारे मुक्तदर इदारों के खिलाफ रही, और एक शिद्दत पसंदी की सियासत उन्होंने देखी जिससे मुल्क को नुकसान हुआ, और उनकी तर्ज हुकूमत भी उन्होंने देख लिया जिसमें मुआशी नुकसान हुआ, बैन अल-अक़वामी तौर पर हम तना हुए। ये जो आज सब हम लोग भुगत रहे हैं वही आईएमएफ का मुआहदा है। ये जो ऑयल प्राइसेस ऊपर जा रही हैं सर, फैक्चुअली अगर बात कर ले सर, ये डार साहब का, सर ये डार साहब का मुआहदा मैंने कल पढ़ के भी दिखा दिया, वो 60 रुपीज लेवी डार साहब का मुआहदा था। सुन ले, जी, लेकिन थोड़ा सा मुझे आगे बढ़ना, कंपेयर करें तो ये पुराने नहीं पुराने मुआहदे का तसलसल है, ऐसा नहीं है। डार साहब या इनसे हमारे को इतने अभी मरासम आप देख ही रही हैं कि जिस तरह की हमारे एक दूसरे के खिलाफ बयान आ रहे हैं, लेकिन ये हकीकत है कि वो, क्योंकि खान साहब ने कहा था खुदकशी कर लूंगा, आईएमएफ के पास नहीं जाऊंगा, जब मुकम्मल फंस गए तब गए, और उन 23 प्रोग्रामों में सबसे सख्त प्रोग्राम ये था शराइत पे जिसको फॉलो करना पड़ रहा है। ठीक है, जो पहले वाली गवर्नमेंट थी उसको भी और जाहिर है केयर टेकर को भी। सर, ये जो सीईसी ने मैंडेट दिया है जरदारी साहब को कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से आगे मामला तय करें, तो ये लेवल प्लेइंग फील्ड आपकी नजर में क्या है? ये किससे तय होंगे? ये क्या खदोखाल होंगे? क्योंकि अगर अभी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है तो फिर ये आगे बढ़ा कैसे जाएगा? ये क्या लेवल प्लेइंग फील्ड, कैसे जरदारी साहब जो है इसको परसू करेंगे मामले को? ये समझ नहीं है इसका सिरा क्या है लेवल प्लेइंग फील्ड हासिल करने का। देखें, इसको लेवल प्लेइंग फील्ड का मेरे ख्याल में कोई मतलब गलत ले लिया गया है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस तरह की लेवल प्लेइंग फील्ड पे कभी यकीन नहीं रखती, ना ही हमें कभी इस तरह का मौके मिले। बिलावल साहब का ऑन रिकॉर्ड बयान है लेवल प्लेइंग फील्ड। सुन तो ले। जी। अच्छा, अगर अर्ज कर लूं, मेरी बात सुन लें। देखिए, सीईसी में मैं भी वहां मौजूद था, लेकिन वहां पे बहुत सारे हमारे रहनुमाओं ने बहुत सारे इश्यूज उठाए, रेज किए कि ये हो रहा है, ये ज्यादतियां हो रही हैं, जिसमें पंजाब से ज्यादा दोस्तों ने बात की, कुछ सिंध से बात हुई, बलूचिस्तान, केपी, आजाद कश्मीर या गिलगित, हर जगह से लोग थे वहां पे। तो उसके लिहाज से जो इश्यूज थे कि जिस तरह का रवैया सिंध में मिसाल के तौर पर रखा जा रहा है कि बलूचिस्तान में भी अभी तहलील हुई है असेंबली, लेकिन वहां पे न तरक्याती काम रोके गए हैं, न इस तरह जब तक इलेक्शन का स्केड्यूल नहीं आ जाता तो बड़ी ट्रांसफर पोस्टिंग्स नहीं होती तब तक, जो रीशफलिंग होती है ब्यूरोक्रेट्स की, लेकिन यहां पे हो गई, वहां पे इस उस पे नहीं है। फिर डेवलपमेंट के काम जो उन लोगों के लिए थे जो सैलाब या बारिशों की वजह से जहां पे नुकसानात हुए, लोगों के घर बनाने हैं, रास्ते हैं, स्कूल हैं, दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो जब रुक गया तो ये तो एक ये बात है। दूसरा जैसे ये हमारी ये शिकायत सर आपकी मैं आ रहा हूं उसी पे, जो उनको जो उनको दिए गए इख्तियारात प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को मुत्तफिका तौर पर,
وہ اس وجہ سے بھی کہ جس طرح کی یہ تلخیاں بڑھ رہی ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں، اور ان کے لیے بھی کہ وہ سب سے یہ بات چیت کا اس لیے ان کو مینڈیٹ دیا گیا ہے. باقی کوئی اس طرح کا ہمیں نہیں چاہیے کہ جی کل کو ہمیں دیکھیں موقع ملا. کچھ مانگے تو چاہیے سر. آپ کو نگران کابینہ کے اندر پی ایم ایل این کے وزراء، یہ بھی آپ نے ذکر کیا. اب جس وقت وہ وزراء آ رہے تھے اس وقت اتنا شور نہیں ڈلا، اب مزید ایک وزیر ایڈ کر دیا جس کا نون لیگ کی طرف جھکاؤ ہے ایز پر یور اون پارٹی. یہ مسئلہ ہے. پھر پنجاب کے اندر محسن نقوی صاحب تو سر بڑے قریب ہیں زرداری صاحب کے، وہاں سے شکایات ہے کہ سارے فنڈز پی ایم ایل این حاصل کر رہی ہے. جی بالکل، کچھ اس طرح کی شکایت وہاں پہ تھی نا، اور یہ ہے اس طرح کا. میں صرف آپ کو ایک موازنہ بتا رہا ہوں کہ ہمیں جو جس طرح کی بتائی جا رہی ہے کہ جی ان کو چاہیے کہ ان کی بھی مرضی سے. دیکھیں ہمیں ایک موقع ملا تھا سندھ گورنمنٹ میں، چیف منسٹر صاحب جو تھے ان کو اور جو لیڈر آف دا اپوزیشن تھے ان دونوں نے دینا تھا. جو ہماری طرف سے نام آیا وہ ریٹائرڈ جسٹس مقبول باقر صاحب کا آیا، جو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی رہے، سپریم کورٹ کے جسٹس بھی رہے، جن کا ماضی بھی بے داغ، اور کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ کسی ایک کی فیور میں جائیں گے، کسی کی فیور میں نہیں جائیں گے. وہ اے پولیٹیکل ہیں اور بالکل اپنا جو بھی ہے امپارشل ان کا. تو ہم نے تو یہ دیا. اگر اس وقت ہمارے ذہن میں کوئی ایسی بات ہوتی، ہمارا ایک ہی مطالبہ ہے کہ الیکشن آئین کے مطابق کرا دیے جائیں. چلیں اگر ڈی لمیٹیشن ضروری ہیں اور الیکشن کمیشن نے دن کم کر دیے ہیں، نومبر 30 کر دی ہے، تو اگلا شیڈول دے دینا. ہم تو صرف یہی بات کرتے ہیں. سر الیکشن کمیشن تو وہ شیڈول نہیں دے رہا، یہ آپ بھی مانگ رہے ہیں، جماعت اسلامی بھی اس کے بارے میں بات کر رہی ہے، تحریک انصاف بھی بات کر رہی ہے. صرف نون لیگ جو ہے وہ فروری کے حساب سے اپنی نفسیاتی طور پہ انہوں نے ایک اپنا جو گول رکھا ہے وہ فروری کے الیکشن کا رکھا ہے. اب وہ آپ کو تاریخ نہیں دے رہے. آپ کہہ رہے ہیں ہمیں تاریخ دیں، وہ کہتے ہیں ہم تاریخ نہیں دیتے. اس سے آگے کے ایکشنیبل سٹیپس کیا ہیں؟ یا تو آپ عدالت کے اندر جائیں، وہ بھی ہم نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے اس حوالے سے کوئی لائبل طے نہیں کیا، یا آپ جو ہے اس حوالے سے مزید کوئی اگر آپ نے اسٹریٹ موومنٹ کرنی ہے وہ بھی ہم دیکھ رہے پیپلز پارٹی نے طے نہیں کیا. آپ کہتے ہیں تاریخ دیں، وہ کہتے ہیں نہیں دیتے. یہاں معاملہ ڈیڈ لاک ہے. دیکھیں ہم نے یہ کہا ہے، چیئرمین صاحب نے بھی کہا ہے کہ چلیں آپ اب اگر 30 تک ہے ضروری تو پھر آگے کی دے دیں. 100 دن، 190 نہیں تو 100 دن، 100 دن نہیں تو 120 دن، تو وہ اسکیڈول دے دیں. تو مجھے لگتا ہے جیسے آپ نے کوئی فروری کی بات کی، جو پی ایم ایل این کا موقف ہے انہوں نے وضاحت سے کہہ دیا ہے، جس کے لیے چیئرمین صاحب نے بھی کہا تھا کہ جی ایک پولیٹیکل پارٹی کو تو ڈیٹ بھی پتا ہے لیکن ہمیں ایسا علم نہیں ہے. تو یہ اس طرح کی چیزیں ہیں. دوسری بات جو آپ نے کہا کہ جو بھی سلسلہ ہوگا اسٹریٹ پاور، دوسری چیزیں وہ ٹائم سے ہوں گی، لیکن ہم بہت پر امید ہیں. اچھا، جو آج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے حلف اٹھایا ہے، تو جو سب سے بڑی ذمہ داری ہوگی جسٹس صاحب پہ وہ یہ ہوگی کہ سپریم کورٹ کا اعتماد بحال کریں. ٹھیک ہے، اعتبار بحال کریں عام لوگوں میں، ہو کہ یہ نہ ہو کہ یہ جی کسی کوئی لاڈلا ہے، کوئی دیگر چیزیں ہیں.